नात दिल से पढ़े तो बंदा वली बन जाएगा। जो दिल से मुस्तफ़ा से इश्क करे तो वो वली बन जाएगा। तो रोज़ाना उलमाए किराम के बयानात को सुनने के लिए, नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला वसल्लम सुनने के लिए, दीनी मसाइल को जानने के लिए दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल अहमदी ऑफिशियल को लाजमी सब्सक्राइब करें। ते पाक को नाच नहीं बोला जाता है, नाते पाक को मुजरा नहीं बोला जाता है। जो तुम्हारा स्टाइल, जो तुम्हारा ढंग है, उस ढंग की मजम्मत की जाती है, नात की नहीं। जो नात दिल से पढ़े तो बंदा वली बन जाएगा। जो दिल से मुस्तफ़ा से इश्क करे तो वो वली बन जाएगा। दिल से जो करे, जबान से हम आपके बगैर नहीं जिएंगे, नमाज फजर जोहर असर सब गायब है। वो तो सारी जिंदगी पढ़ता रहेगा नात, विलायत की क्या बरकतों को महसूस ही नहीं कर सकता है। वो आशिक़ रसूल वो होगा जो मुस्तफ़ा की मोहब्बत में मुस्तफ़ा की पैरवी करता है। आशिक़ रसूल तो गर्दन कटाने को तैयार रहता है। गर्दन कट जो नमाज फजर के लिए ना उठ पाया वो गर्दन का कटा पाएगा। बस सिर्फ तो पैसा कमाने के लिए ये सारे नाम लिए जाते हैं। रोज़ाना उलमाए किराम के बयानात को सुनने के लिए सब्सक्राइब करें। आला हजरत के सामने एक शख्स आया, कहा हुजूर मैंने नात लिखी है। उस नात के अशार में जब देखा, मैं आपके लिए तड़प रहा हूँ हुजूर, आपकी जुदाई में बेचैन हूँ। आला हजरत ने क्या कहा, जो कुछ आपने लिखा है वो अगर आपके दिल में है तो आप वली हैं। जो आप लिखे हैं कि हम हुजूर की याद में तड़प रहे हैं, हिज्र में बेचैन हैं, अगर वाकई आप बेचैन हैं आप वली हैं, वली। ये कौन बोल रहा? कुतुबुल इरशाद। ये कौन कह रहे हैं? नाइब गौसे आज़म। ये कौन कह रहे हैं? शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन। हम लोगों की बात तो कमजोर है, शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन की बातें हैं। क्या कह रहे हैं? अगर ये बात आप दिल की कैफियत है तो आप वली हैं, जाहिर सी बात है। और अगर नहीं, सिर्फ अल्फाज की बाजीगिरी है। रोज़ाना नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला वसल्लम सुनने के लिए सब्सक्राइब करें। अल्फाज और जुमले का जोर है तो आप झूठे हैं। अगर वो बात आपके दिल में है नहीं कि मैं तड़प रहा हूँ, और अल्फाज नहीं लिख रहे हैं कि मैं तड़प रहा हूँ, तो आप झूठ बोल रहे हैं, और झूठ में कोई असर नहीं, कोई तासीर नहीं, कोई बरकत नहीं। आला हजरत ने कलाम उनके हाथ में दे दिया। अब आप बताएं कि ये है। और आजकल ये कहते हैं नात पढ़ने को मुजरा कह दिया आपने, नात को गवैया, नात पढ़ने वाले को गवैया कह दिया। नात पढ़ने वाले को गवैया नहीं बोला जाता है। जो फिल्मी स्टाइल में नाते पाक की तौहीन करी उसको गवैया बोला जाता है, उसकी तौहीन की जाती है। वरना नात आप कायदे से पढ़ें और आंसू निकले तो बंदा आपका पांव चूम लेगा कि आशिक़ रसूल है। पहले लोग पढ़ते थे, 5 वक्त की नमाजें पढ़ते थे, तिलावत करते थे, फिर नबी की नात बावजू मुहज्जब होकर पढ़ते थे, सारा मजमा रोता रहता। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। सरकार की मोहब्बत दिल में पैदा होती थी। एक तो तुम नात पढ़ता है बेवजू, नात पढ़ता है बेनमाजी, और उसके बाद ठठाई के साथ फिल्मी स्टाइल में नात पढ़ता है, फिल्म के गाने के तर्ज पे नात पढ़ता है, और फिर आलिम दीन की तौहीन और अपमान करता है। जिस आलिम के पांव की धूल के बराबर नहीं है ये बेनमाजी और जाहिल नात खां, ये उलमा की तौहीन करते, उनको पीछे बैठा के आगे बैठ कर वो उनकी तरफ पीट करके नात पढ़ते। जबकि मालूम है कि 18 साल का आलिम जवान 80 साल का बूढ़ा कोई हो तो उस पर लाजिम है कि आलिम से आगे नहीं, आलिम से पीछे चले। हमसे कहते हैं कि दलील कहाँ है? दलील बहारी शरीफ में सदरुल शरिया ने लिखा है, जो फिक़्ह इस्लामी की इंसाइक्लोपीडिया, उसमें यह बात दर्ज है। उसमें कहा गया है कि आलिम चाहे कि गैर आलिम चाहे जितनी उम्र के क्यों ना हो, 80 साल का ज़ईफ क्यों ना हो, उस पर लाजिम है कि 15 साल जवान आलिम के पीछे चले। ये उम्र का एहतराम नहीं बल्कि इल्म दीन का एहतराम है। यह इल्म दीन का एहतराम, उनके सीने में कुरान और हदीस का इल्म है। जैसी की तैसी कर डाली तुम लोगों ने जलसे की, और उसके बाद आज कोई टोक रहा है तो तुम उसके खिलाफ बोल रहे हो, उसके खिलाफ चल रहे हो। मैं मुबारकबाद देता हूँ हिंदुस्तान के इस गए गुजरे माहौल में भी तमाम मुफ्तियान कराम, तमाम आइम्मे कराम, तमाम उलमा, तमाम मशाइख को, जिन्होंने इस गए गुजरे माहौल में भी हक की हिमायत करके आलिम होने का हक अदा किया। अब मैं नहीं समझता था कि आज इस तरह के हक की हिमायत करने वाले गांव देहात से लेकर बड़े बड़े शहर तक, हमें अफ्रीका से फोन आ रहे हैं, मक्का शरीफ से फोन आ रहा है, दुबई से फोन आ रहे हैं कि हजरत आपने
آپ کو مبارکبادی، آپ نے جرأت تو کی، آپ نے ہمت تو کی، آپ نے بولا تو صحیح۔ میں نے کہا شکریہ، کم سے کم آپ نے بولا تو صحیح۔ ہندوستان کے بڑے بڑے مفتیان کرام، اور پھر پبلک کی طرف سے فون آ رہا ہے۔ ایک سیٹ گجرات کا اس نے فون کیا، آج ایک اسلامیہ انٹر کالج کا ایک پرنسپل، اس کا فون آیا، آج پورنا کا ایک بہت بڑا سرجن ہے ڈاکٹر خواجہ ندیم، ان کا فون آیا۔ یہ سارے لوگ کہتے ہیں حضرت ہم لوگوں کے دل میں جو تھا وہ آپ نے اپنی زبان سے ادا کر دی۔ لاکھوں لوگوں کے دل میں یہ بات تھی کہ یہ اچھا نہیں ہو رہا، کیا پیسوں کی بارش ہوئی، کیا ہے یہ، کیا تماشا ہو رہا ہے۔ اس لیے آج اگر میرے بول دینے سے اگر سارے نعت خواہ ادب سے نعت پڑھنے لگے تو سمجھ لیں کہ اللہ کا کروڑ شکر اور احسان ہے کہ کم سے کم کوئی ایک بندہ گالی گلوچ سننے کے بعد حق تو بولا جس کا اثر جھلکنے لگا۔ اس کی صبح ہو کے ایک محفل میں تھا، وہاں ایک بہت بڑا ہندوستان کا نعت خواہ، وہ صرف ایک نعت پڑھ کے بیٹھنے لگا تو میں نے کہا کہ ایک کلام اور سنا دو۔ کل رات دہلی میں تھا، وہاں بھی وہ ایسا نعت خواہ تھا جو نعت خواہ بہت مشہور ہے جھوانے میں، وہ ابھی ادب کے ساتھ بیٹھ کے نعت پڑھ رہا تھا۔ ابھی فون آ رہا ہے دلی سے کہ حضرت اثر جھلک رہا، پھر کل ایک فون آیا کہ جیسے حضور اثر جھلک رہا ہے۔ کم سے کم کچھ تو ہوا، فائدہ تو ہوا۔ جس دن ہمارا جلسہ بازاری نعت خانوں سے خالی ہو جائے، عالم دین کی بات سننے کے لیے لوگ باہر سے چل کے پنڈال بھر دیں گے، کیونکہ قرآن سے بہتر کون سی بات ہے، حدیث سے بہتر کون سا کلام۔ دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نہ خزانہ پسند ہے، ہم کو نبی کا سارا گھرانہ پسند ہے، ہم کو نبی کا سارا گھرانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت دولت
زمینوں آسماں کیا ہے زمانہ غوث اعظم کا، زمینوں آسماں کیا ہے زمانہ غوث اعظم کا، ادب کے ساتھ پڑھتا ہے ترانہ غوث اعظم کا، ادب کے ساتھ پڑھتا ہے ترانہ غوث اعظم کا۔ مجھے غوث الورا کا وہ زمانہ یاد آتا ہے، مجھے غوث الورا کا وہ زمانہ یاد آتا ہے، مجھے غوث الورا کا وہ زمانہ یاد آتا ہے کہ بچپن ہی سے مردے کا جلانا یاد آتا ہے، کہ بچپن ہی سے مردے کا جلانا یاد آتا ہے۔ دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نا خزانہ پسند ہے، دولت پسند ہے نہ خزانہ پسند ہے، دولت دولت پسند ہے نہ خزانہ پسند ہے، ہم کو نبی کا سارا گھرانہ پسند ہے، ہم کو نبی کا سارا گھرانہ پسند ہے۔ دوستو، بہت ہی خوبصورت انداز میں قرآن و حدیث کی روشنی میں مفتی ڈاکٹر شہریار رضا صاحب بیان کر رہے تھے، فرما رہے تھے ہم سب کو چاہیے کہ ان باتوں پر عمل کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سارے مسلمانوں کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو دوستو اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے، اور دوستو روزانہ علماء کرام کے بیانات کو سننے کے لیے، نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سننے کے لیے، دینی مسائل کو جاننے کے لیے دوستو آپ ہمارے یوٹیوب چینل احمدی آفیشل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ دوستو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔